पिछले हिस्से पर एक लंबा सा कट लगा हुआ था, जैसे किसी ने तेज धार चीज से सीधा चीरा लगा दिया हो। उनमें से कई पर अजीब किस्म के बारीक और सीधे कट लगे हुए थे, जैसे किसी ने एक एक कपड़े को देखकर निशाना बनाया हो। एक वक्त ऐसा आया जब उसे महसूस हुआ जैसे कोई उसके कमरे में मौजूद है, मगर जब उसने लाइट जलाई तो वहां कुछ भी नहीं था। कराची की एक पुरानी बस्ती में फहद नाम का एक आदमी रहता था। उम्र तकरीबन 38 साल। एक छोटी सी दुकान चलाता था और अपनी बीवी और बेटी के साथ सादा मगर पुरसुकून जिंदगी गुजार रहा था। सब कुछ मामूल के मुताबिक था, जब तक कि एक दिन उसकी जिंदगी में एक ऐसी अजीब बात दाखिल न हुई जिसने आहिस्ता आहिस्ता उसका सुकून छीन लिया। वो दिन भी आम दिनों जैसा ही था। फहद दुकान से वापस आया, कपड़े बदले, और जैसे ही उसने अपनी कमीज उतारी तो उसकी बीवी की नजर उस पर पड़ी और वो चूक गई। कमीज के पिछले हिस्से पर एक लंबा सा कट लगा हुआ था, जैसे किसी ने तेज धार चीज से सीधा चीरा लगा दिया हो। फहद ने हल्के में लिया और कहा कि शायद कहीं फंस गई होगी, मगर उसे याद नहीं था कि वो कहीं फंसा हो। अगले दिन फिर वही हुआ और इस बार कट उसकी कमीज के बाजू पर था और पहले से ज्यादा साफ और अजीब था, जैसे किसी ने बहुत एहतियात से काटा हो। अब फहद के दिल में हल्की सी बेचैनी पैदा हुई, लेकिन उसने फिर भी खुद को तसल्ली दी। चंद दिनों में यह मामूल बन गया। कभी कमीज, कभी शलवार, कहीं ना कहीं कट लग जाता। बाज दफा कपड़ा ऐसे जलता हुआ लगता जैसे हल्की सी आग ने छुआ हो। घर का माहौल बदलने लगा। फहद कम बोलने लगा और उसकी बीवी हर वक्त परेशान रहती। एक दिन उसकी बीवी ने कपड़े धोकर छत पर डाले। मौसम साफ था, हवा हल्की चल रही थी, सब कुछ बिल्कुल मामूल के मुताबिक लग रहा था। शाम के वक्त जब वो कपड़े उतारने गई तो उसका दिल एक लम्हे के लिए रुक सा गया। जो कपड़े उसने सुबह अपने हाथों से धोकर फैलाए थे, उनमें से कई पर अजीब किस्म के बारीक और सीधे कट लगे हुए थे, जैसे किसी ने एक एक कपड़े को देखकर निशाना बनाया हो। वो घबरा कर नीचे आई और कपड़े फहद के सामने रख दिए। अब ये कोई इत्तेफाक नहीं था, न ही कपड़े कहीं फंसे थे। ये कुछ और था, कुछ ऐसा जो नजर नहीं आ रहा था मगर असर दिखा रहा था। उस रात फहद को नींद नहीं आई। वो बार बार जागता, कभी दरवाजे की तरफ देखता, कभी खिड़की की तरफ। एक वक्त ऐसा आया जब उसे महसूस हुआ जैसे कोई उसके कमरे में मौजूद है। उसने आंखें खोली तो एक लम्हे के लिए उसे लगा जैसे दरवाजे के पास कोई साया हिला हो, मगर जब उसने लाइट जलाई तो वहां कुछ भी नहीं था। सुबह जब उसने अपने कपड़े देखे तो उन पर भी बारीक कट मौजूद थे। अब वो अंदर से टूटने लगा था। अगले दिन उसने अपने दोस्त आरिफ को सब कुछ बताया। आरिफ ने खामोशी से सुना और फिर आहिस्ता से कहा, यह आम बात नहीं है, किसी ने उस पर काम करवाया है। फहद ने फौरन इनकार किया, मगर जब आरिफ ने उसे समझाया कि अक्सर इंसान अपने दुश्मन को पहचान ही नहीं पाता, तो फहद के जहन में एक चेहरा उभरा, नसीर का। वही नसीर जो कभी उसका करीबी दोस्त था, मगर चंद महीने पहले दुकान के मामले पर दोनों के दरमियान शदीद झगड़ा हुआ था। उसके बाद से नसीर का रवैया बदल गया था। उसकी नजरें अजीब हो गई थीं, जैसे वो अंदर ही अंदर कुछ पाल रहा हो। इसी रात फहद ने एक और ख्वाब देखा। वो खुद को लोगों के दरमियान बखड़ा देख रहा था। सब उस पर हंस रहे थे। वो चीखना चाहता था मगर आवाज नहीं निकल रही थी। वो घबरा कर उठ बैठा। दिल जोर जोर से धड़क रहा था और जब उसने अपने कपड़ों की तरफ देखा तो उन पर नए कट मौजूद थे। अब उसे यकीन हो गया था कि यह सिर्फ जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी हमला है। उसकी इज्जत, उसका सुकून
اور اس کا ذہن سب نشانے پر تھے۔ آخرکار وہ ایک معتبر راقی کے پاس گیا۔ راقی نے اس کی بات سنی اور سنجیدگی سے کہا کہ یہ جادو اور جناتی اثر ہے جس کا مقصد اسے ذلیل کرنا اور ذہنی طور پر کمزور کرنا ہے۔ فہد کے لیے یہ سننا آسان نہیں تھا، مگر اس کے پاس اب انکار کا کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ اس نے فوراً علاج شروع کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس نے سب سے پہلے اپنے کپڑوں کی حفاظت شروع کی۔ ہر بار جب اس کی بیوی کپڑے دھوتی تو فہد پانی میں سیب کا سرکہ، نمک اور پھٹکری شامل کرتا اور سورۃ الفلق، سورۃ الناس اور آیت الکرسی پڑھ کر اس پر دم کرتا۔ اس کے بعد اس نے کلونجی کے تیل پر آیات پڑھ کر صبح و شام جسم پر لگانا شروع کیا۔ شروع کے چند دنوں میں اسے مزید بے چینی محسوس ہوئی۔ خواب اور بھی شدید ہو گئے، جیسے کوئی چیز اسے روکنے کی کوشش کر رہی ہو، مگر اس نے ہمت نہیں ہاری۔ اس نے دم کیا ہوا پانی پینا شروع کیا اور ہفتے میں 3 بار اسی پانی سے غسل کیا۔ گھر میں روزانہ سورۃ البقرہ کی تلاوت چلنے لگی۔ آہستہ آہستہ حالات بدلنے لگے۔ پہلے رات کی بے چینی کم ہوئی، پھر وہ سایہ غائب ہو گیا، اور ایک دن ایسا آیا جب اس کے کپڑوں پر کوئی کٹ نہیں لگا۔ فہد کو یقین نہیں آیا۔ اس نے اگلے دن بھی دیکھا، پھر اگلے دن، اور یوں کئی دن گزر گئے، مگر سب کچھ ٹھیک رہا۔ چند ہفتوں بعد وہ اپنی دکان پر بیٹھا تھا جب اس نے نصیر کو دیکھا۔ اس کی حالت عجیب تھی، چہرہ مرجھایا ہوا، آنکھوں میں بے چینی، جیسے وہ خود کسی اذیت میں مبتلا ہو۔ فہد نے اسے دیکھا مگر کچھ نہیں کہا۔ نصیر نے خود ہی بات شروع کی اور اسے بتایا کہ اس لڑائی کے بعد وہ چاہتا تھا کہ فہد کی ہر جگہ بے عزتی ہو۔ اس نے اس کے کپڑوں پہ جادو کروایا۔ جادوگر اپنے جنات کے ذریعے اس کے کپڑوں پہ کٹ لگواتا۔ کچھ عرصہ بعد پتہ نہیں کیوں جادو اثر کرنا چھوڑ گیا۔ اس کی بات سن کر فہد کے دل میں خیال آیا کہ تب اس نے اپنی حفاظت کے لیے پڑھائی شروع کر دی تھی۔ نصیر نے مزید کہا کہ اس کی اپنی عزت بھی خاک میں مل گئی جب اس کے بھائی نے اس پہ چوری کا جھوٹا الزام لگایا اور اسے خاندان کے سامنے بے عزت کر کے گھر سے نکال دیا۔ اب وہ شرمندہ ہے اور سیدھا اس کے پاس آیا ہے۔ وہ غصے کی آگ میں اندھا ہو گیا تھا اور اب وہ اس سے معافی مانگنا چاہتا ہے۔ فہد نے اسے معاف کر دیا اور اب اسے سمجھ آ چکی تھی کہ جو دوسروں کے لیے اندھیرا تیار کرتا ہے وہ خود اسی اندھیرے میں گم ہو جاتا ہے۔ فہد نے اس واقعے کے بعد اپنی زندگی بدل دی، اذکار اور تلاوت کو معمول بنا لیا، اپنے گھر اور جسم کی حفاظت کا خاص خیال رکھنا شروع کیا، اور سب سے بڑھ کر اپنے ایمان کو مضبوط کیا، کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ اصل حفاظت صرف عمل میں نہیں بلکہ یقین میں ہے۔ اگر کسی کے ساتھ ایسے حالات پیش آئیں تو اسے چاہیے کہ وہ کپڑوں کو دھوتے وقت سرکہ، نمک اور پھٹکری شامل کر کے ان پر سورۃ الفلق، الناس اور آیت الکرسی پڑھ کر دم کرے۔ کلونجی کے تیل پر آیات پڑھ کر جسم پر لگائے، دم کیا ہوا پانی روزانہ پیے اور اس سے غسل کرے۔ گھر میں سورۃ البقرہ کی تلاوت کو معمول بنائے اور مسنون اذکار کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جو انسان کو ایسے نظر نہ آنے والے حملوں سے محفوظ رکھتا ہے۔